जो कुर्बानी करे और अपने यहाँ गोश्त को रखे तो 3 दिन के बाद उसके घर में गोश्त नहीं रहना चाहिए। यानी 3 दिन तक सिर्फ गोश्त खाना हलाल था, बाकी 3 दिन के बाद उसे स्टोर करके उसे जमा करके रखना हराम था। लेकिन बाद में जब वुसात हो गई, हजरात सहाबा जब मालदार हो गए और एक एक घराने में कई कई जानवर जब कुर्बान होने लगे, तो उस वक्त अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैंने तुमको 3 दिन से ज़्यादा गोश्त को स्टोर करने, गोश्त को जमा करने से मना करा था, लेकिन अब चूंकि गरीबों के पास भी ये गोश्त पहुंच जाते हैं, इसलिए अब तुम चाहो तो अपने गोश्त को जब तक चाहो स्टोर कर सकते हो। तो उस वक्त हजरात सहाबा क्या करते, गोश्त को लेते, उस वक्त तो फ्रिज वगैरह तो थी नहीं, आज तो हमारे पास बड़ी बड़ी फ्रिज है, सर्द खाने हैं, उसके अंदर हम गोश्त को जमा कर देते हैं। जो बकरे की रांग होती है उसे भी जमा कर देते हैं, उसे भी रख देते हैं। वो एक शख्स ने ख्वाब देखा, ख्वाब के अंदर उसने देखा कि मैंने जिस जानवर की कुर्बानी की है वो जन्नत के अंदर 3 पैर उसके हैं और 1 पैर से वो लंगड़ा करके चल रहा है। वो बड़ा परेशान हुआ, आगे बढ़ा और आगे बढ़ करके उस जानवर से पूछता है कि मैंने जब तुझे कुर्बान किया था तो बेहतरीन मंडी से तुझे लाया था, बेहतरीन मंडी से तुझे लाया था, अच्छा खासा पैसा दिया था, तू बिल्कुल ठीक था, तेरे 4 पैर थे, और अब मैं तुझे जन्नत के अंदर देख रहा हूं तेरा 1 पैर गायब है। तेरा 1 पैर गाया कहां, तेरा 1 पैर गायब कैसे हुआ? कहा नालायक, जा अपने फ्रिज में चेक कर, मेरा 1 पैर तेरी फ्रिज में रखा हुआ। तो उस वक्त तो फ्रिज वगैरह थी नहीं, तो हजरात सहाबा गोश्त को लेते, उसे काटते और काटने के बाद उसे धूप के अंदर सुखा देते थे, और सुखा करके फिर वो महीनों, 2 महीने, 3 महीने, बल्कि सालों जो है वो गोश्त चलता था। अगर गोश्त को धूप के अंदर सुखा दिया जाए तो वो गोश्त खराब नहीं होता। तो हजरात सहाबा इस तरह से गोश्त को जमा करते थे, स्टोर करते थे। यही अमल जब देखा गया तो उसी का नाम तशरीक रखा गया। हम लोग कहते हैं ना कि तकबीर तशरीक पढ़ी जाती है, तो तशरीक का क्या मतलब होता है? तशरीक का मतलब होता है कि गोश्त को बोटी बोटी करके और उसे निकाल करके सुखा देना, और सुखा करके उसे जमा करके स्टोर करके खाते रहना। इसी सुखाने का अमल जो था, इसी का नाम क्या था? तशरीक था। इसको बोलते थे तशरीकुल लहम, यानी गोश्त को सुखा लेना। शुरू में अल्लाह के नबी के दौर में अल्लाह के नबी ने 3 दिन तक सिर्फ हजरात सहाबा को इजाजत दी थी कि 3 दिन तक सिर्फ गोश्त को जमा कर सकते हो, 3 दिन के बाद गोश्त को जमा नहीं कर सकते हो। अगर कोई गोश्त को जमा करता है तो वो नाजायज हो जाएगा, हराम हो जाएगा। लेकिन जब गोश्त की बढ़ोतरी हो गई, हजरात सहाबा मालदार हो गए, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ये हुक्म जारी कर दिया कि अब तुम 3 दिन से ज़्यादा भी गोश्त को स्टोर कर सकते हो। और उसके अंदर एक सिस्टम बना दिया गया ताकि किसी को तकलीफ ना हो। कहा कि अपनी कुर्बानी के जानवर को 3 हिस्सों में तकसीम कर दो। एक हिस्सा गुरबा के लिए, दूसरा हिस्सा अजीज व अकारिब और मोहल्ला पड़ोस वालों के लिए, और तीसरा हिस्सा अपने अहले खाना के लिए। तो अपने अहले खाना के लिए अगर आदमी जमा करके 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, बल्कि सालों भर अगर उसे स्टोर करके रखता है तो कोई मुज़ायक़ा नहीं है, क्योंकि हज़रात सहाबा का ये अमल था कि अय्याम तशरीक़ में वो लोग गोश्त को सुखा लेते थे और कई सालों तक खाते थे। हमारी जब पढ़ाई चल रही थी तो उस वक्त हमारे बहुत से दोस्त थे जो मणिपुर के थे, जो चाइना से बिल्कुल मिला हुआ है। वहाँ के बच्चों के अंदर हमने देखा, बंगाल के लोगों को देखा
کہ بنگال والے مچھلیوں کو سکھا لیتے ہیں اور سکھا کر کے اسے سالوں کھاتے ہیں، اور جب اسے تل کر کے کھاتے ہیں تو جس طرح سے ہم لوگ پاپڑ وغیرہ تل کر کے کھاتے ہیں تو بڑا ٹیسٹ ملتا ہے، ویسے ہی اس سے 2 گنا ٹیسٹ جو ہے گوشت کو سکھا کر کے جب تل کر کے کھایا جاتا تھا تب ملتا تھا۔ اس سے غذائیت بھی پوری ہوتی تھی اور اسی طرح سے گوشت خراب بھی نہیں ہوتا تھا۔ تو گوشت کے اندر یہ کیفیت پائی جاتی ہے کہ اگر اسے سکھا لیا جائے، دھوپ میں سکھا کر کے اسے برتن وغیرہ میں پیک کر کے رکھ دیا جائے تو گوشت خراب نہیں ہوتا ہے، یا آج کل جس طرح سے فریج وغیرہ کے اندر بھی رکھ دیا جائے تو اس سے بھی خراب نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اور آپ کے اوپر بڑا احسان ہے، بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے احراق الدم یعنی خون بہانے کے ساتھ ساتھ اس جانور کو کھانے کا بھی حکم دے دیا، ورنہ پہلی شریعتوں میں، پہلی امتوں میں اس چیز کی بالکل اجازت نہیں تھی۔ اگر آپ نے قربانی اللہ کے لیے کیا تو وہ گوشت بیکار ہو گیا، اب وہ آسمان سے آگ آتی تھی اور اس گوشت کو جلا دیتی تھی۔ لیکن اس امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا کہ یہاں کی قربانی کے گوشت کو ہمیں بھی کھانے کے لیے اور اپنے عزیز و اقارب کو بھی کھلانے کے لیے، غریبوں کو بھی کھلانے کے لیے اجازت دے دیا، ورنہ کیا ہوتا؟ بس قربانی کے اندر احراق الدم ہو جاتا، ہم چھری چلا دیتے اور اس کی 3 رگیں یا 4 رگیں کٹ جاتی، بس وہیں سے ہماری قربانی ہو جاتی ہے۔ ہماری قربانی کہاں پر ختم ہو جاتی ہے؟ جب ہم چھری چلا دیتے ہیں اور چھری چلانے کے بعد 3 رگیں کٹ جاتی ہیں، خون زمین پر گرتا ہے، اور گرنے سے پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقَعُ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَعَ مِنَ الْأَرْضِ، کہ زمین پر خون کا ایک قطرہ گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کی قربانی کو قبول فرما لیتے ہیں، بس قربانی وہیں سے قبول ہو جاتی ہے۔ اب گوشت کا کھانا کھلانا یہ اللہ تعالیٰ نے انعام کے طور پر، احسان کے طور پر ہمیں اور آپ کو دیا ہے۔ اب وہ قربانی کا گوشت، اب اس سے اللہ کو مطلب نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا، اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ اگر 3 حصے کر لوگے، ایک غریبوں میں، ایک اپنے عزیز و اقارب محلہ پڑوس والوں کو، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ اپنے اہل خانہ کے لیے، اگر ایسا کر کے رکھ لوگے تو بہتر ہے، نہیں رکھو گے پورا کا پورا چاہو تو غریبوں میں بانٹ دو، پورا کا پورا چاہو تو اپنے محلہ میں بانٹ دو، پورا کا پورا گوشت چاہو تو خود اسٹور کر لو، کوئی پکڑ ہونے والی نہیں ہے، لیکن اور چاہو تو اس کی دعوت کر کے سارے لوگوں کو کھلا دو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اس کے گوشت سے مطلب نہیں ہے، بس آپ نے قربانی کی، اللہ کی بارگاہ میں وہ قربانی قبول کر لی گئی، یہ گوشت تو ہمیں اللہ کی طرف سے ایک انعام ملا۔